Assalamu alaikum, dear students. This is me, Rashid Ali, and today we will paraphrase Love and Essence of All Religion, written by Maulana Jalaluddin Rumi and translated by Dr. Nicholson. Love and Essence of All Religion. How you will define it? इसकी जो उर्दू ट्रांसलेशन है, I would like to share with you. But before listening, I request you to have your textbook and your notebook and your ballpoint to write important meanings and words. मोहब्बत से कांटे फूल बन जाते हैं, मोहब्बत से सिरका मीठी शराब बन जाता है, मोहब्बत से सूली तख्त बन जाती है, मोहब्बत से बदकिस्मती खुशकिस्मती में बदल जाती है, मोहब्बत से जलती हुई आग खुशगवार रोशनी बन जाती है और मोहब्बत से पत्थर मोम हो जाते हैं, मोहब्बत से गम खुशी में बदल जाता है और मोहब्बत से शेर बेजरर बन जाता है, मोहब्बत से मर्ज सेहतमंदी में बदल जाता है और मोहब्बत से मुर्दा भी उठ खड़ा हो जाता है, मोहब्बत से बादशाह गुलाम बन जाता है. That is a divine poem written by Jalaluddin Rumi. इश्क हकीकी की बात है. अल्लाह की ज़ात के साथ जो इश्क करेगा वो इस दुनिया में फलाह पा जाएगा. The life would be very easy going for him if he engrossed in love with Allah Almighty. अगर वो खुदा से मोहब्बत का दावेदार हो जाए और इश्क खुदा की ज़ात से कर ले और अल्लाह की ज़ात फरमाती है तुम मेरा हो जा मैं तेरा हो जाता हूँ, तो फिर इंसान को खुदा की ज़ात के सिवा कुछ नज़र नहीं आता. एवरीथिंग इन फ्रंट ऑफ हिम seems to be very pleasant, and with the magic and with the majestic and magical power of love, with, with the power of love, the adversities of life changes into players. The hardships becomes soft things, and the problem automatically solved. What is love? Love actually is a faith, perseverance, patience, forbearance for something, for someone, and above all for Allah Almighty. And if you bear a problem for Allah Almighty, you will get a reward. और फिर इंसान की मुश्किलात मुसीबतें जिनसे वो परेशान होता है वो फिर परेशान होना छोड़ देता है, वो परेशानियां खुद ब खुद सॉल्व हो जाती हैं. थ्रू लव द थॉर्न्स बिकम्स फ्लावर. थॉर्न्स क्या है? कांटे हैं, सिंबल है प्रॉब्लम्स का, एंजाइटीज का, ऑब्स्टिकल्स का, ऑल द मिजरीज, ऑब्स्टिकल्स इन लाइफ. जो जितनी मुश्किलात हैं हमारी जिंदगी के अंदर वो सारी की सारी अगर खुदा की ज़ात से मोहब्बत हो तो अक्ल हो तो वो खुद ब खुद बेड ऑफ रोजेस बन जाती है. लाइफ इज नॉट अ बेड ऑफ रोजेस एट ऑल. लेकिन इंसान के लिए फिर मुसीबतें खुद ब खुद वो ख़त्म हो जाती हैं अगर वो अपनी मुसीबतों का जो वो अल्लाह की ज़ात की खातिर छोड़ दे उनके ऊपर, तो फिर वो जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं दे विल बी सॉल्व्ड. थ्रू लव vinegar becomes sweet wine. Undrinkable things, that is vinegar. और vinegar जो है वो सिरका है और सिरका पिया नहीं जा सकता और ये मीठी शराब बन जाता है. आउट ऑफ लव फॉर द सेक ऑफ अल्लाह
and for the who is engrossed in love with Allah or with someone, and for that sake, for his sake, फिर मीठी शराब बनता है. The harm and the dangerous things become harmless for the person out of love. Then इंसान देखें, सुकरात था, जहर का प्याला उसे पेश किया गया सच बोलने की बना पे, उसने पी लिया, मौकफ से नहीं हटा, आपने कमिटमेंट थी उसकी, दैट इज द बिलीव, एंड ही डिडंट कॉम्प्रोमाइज ओवर द बैड डेट्स, रॉन्ग डूइंग्स. उसने कहा ठीक है, और लोग मौत को सीने से लगा लेते हैं और पता भी नहीं चलता. अगर मोहब्बत हो, और मोहब्बत में इंसान बिल्कुल वो चीज जो उसके लिए मोज़रे सेहत हो, वो सेहत याबी का सबब बन जाती है. थ्रू लव द स्टेक बिकम्स अ थ्रॉन. स्टेक क्या है? ये वो डेथ पूल है, वो सूली है जिसके ऊपर मंसूर को चढ़ाया गया था. उसने कहा, उसने अल हक का दावा कर दिया कि खुदा मुझ में है. वो खुदा की जात में इतना मगन था, इतना मोहब्बत में मशगूल हो गया, तो उसने हर चीज में खुदा नजर आता था. अब सूली पे लटका दिया गया, लोगों ने लटकाया भी. क्रिश्चियनिटी के अंदर क्रिश्चियन ये मानते, उन्होंने, उनके जो लोग थे हजरत ईसा के जो कौम थे, उन्होंने उनको अजियत दी, टॉर्चर किया, उन्होंने वो स्टेक पे लटका दिया उन्हें. वो आपने क्रॉस देखा होगा, दैट इज अ सिंबल ऑफ स्टेक, उस पे लटका दिया. तो वो भी अल्लाह की जात के लिए, वो ये नहीं कहा कि मुझे ना लटकाओ, ये ना कहा कि नहीं मैं, उन्होंने कहा कि मैं अल्लाह की इबादत करता हूँ और अल्लाह एक है, वादा उला शरीक है. तो लोगों ने पकड़ के लटका दिया, अल्लाह ने जिंदा आसमानों पे उठा लिया. अब वो वापस आएंगे, लेकिन वो फिर वो सूली तख्त बन जाती है. अगर हम बात करें दिलों पे राज करने की, तो गाजी इल्मुद्दीन शहीद, गाजी मुमताज कादरी, ये वो लोग हैं कि जिन्होंने अपनी जिंदगी की परवाह नहीं की, और मोहब्बत में, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में उन्होंने अपनी जिंदगी दे दी. इकबाल फरमाते हैं कि कतर खान का बेटा बाजी ले गया, और जो जिससे मोहब्बत करता है वो उसी के साथ उठाया जाएगा. यह वाज़ेह हदीस है. तो अल्लाह ताला की जात से जो इश्क में मशगूल हो जाता है, उसके लिए फिर ये दुनिया की चीजें जो है, अजियतें या मुश्किलात जो है, कुछ भी मायने नहीं रखते. तो लव मिसफॉर्चून बिकम्स गुड फॉर्चून, और फिर मिसफॉर्चून बदकिस्मती खुशकिस्मती में बदल जाती है. ये जब हजरत यूसुफ को भाइयों ने कुएं में फेंका, फिर बचपन में वो बिके मिस्र के बाजारों में, अजीज मिस्र के महल तक पहुंचे. अजीज मिस्र की बीवी जो है, उसने तोहमत लगाई, उसने दावत दी, आपने अल्लाह की खातिर इनकार किया, दरवाजे अपने आप खुले, लेकिन आपको 12 साल तक के लिए जिंदान में डाल दिया गया. भूले नहीं खुदा को. फिर खुदा ने ख्वाबों की तबीर वो जानते थे, फिर वही वही मिसफॉर्चून वो गुड फॉर्चून में बदली, और फिर वो अल्लाह ने बदली ना. अल्लाह फिर अपने हर बंदे को आजमाइश में डालता है, देखने के लिए कि इसको मेरे ऊपर कितना यकीन है. तो फिर वो अजीज मिस्र बने वक्त के बाद. अब आगे हम देखें कि हजरत, ये तो यूसुफ की कहानी है, किसी भी आप अल्लाह पे यकीन करके तो देखें, इंसान की जिंदगी बदल जाती है, लाहे अमल बदल जाता है, तकदीर बदल जाती है. थ्रू लव बर्निंग फायर बिकम्स प्लीजिंग लाइट. तो मोहब्बत से, मोहब्बत की वजह से जलते हुए आग के शोले
گلستان میں بدل جاتے ہیں، ایک ایک خوشگوار روشنی میں بدل جاتے ہیں۔ یہ حضرت ابراہیم کا واقعہ ہے کہ حضرت ابراہیم کو جب انہوں نے بتوں کی پوجا سے انکار کیا، اپنے گھر سے انہوں کو نکال دیا گیا، انہوں نے بت توڑے، پھر نمرود تک یہ بات پہنچی جو وقت کا بادشاہ تھا، خود کو خدا کہلواتا تھا، اس نے آگ جلائی اور حضرت ابراہیم کو اس میں پھینکنے کا حکم دے دیا گیا۔ آگ جلائی گئی، کئی دنوں تک آگ جلائی گئی، پھر اس میں جب پھینکنے لگے تو لے کے نہیں گئے، آپ پھر خود چل کے گئے مسکراتے ہوئے، لوگ حیران تھے، اور آپ نے جب چھلانگ لگائی تو اللہ نے اس آگ کو سلامتی والی کر دیا۔ یہ خدا سے محبت تھی کہ وہ ذات جس کا میں ماننے والا ہوں وہ مجھ کو بچا لے گی۔ تو پھر ہم دیکھتے ہیں کہ محبت سے آگ جو سب سے زیادہ جلا دیتی ہے وہ بھی خوشگوار بن جاتی ہے۔ تھرو لو، تھرو لو اسٹون بیکمز سافٹ ایز بٹر۔ محبت میں لگے ہوئے پتھر وہ زخم تو دیتے ہیں لیکن درد نہیں ہوتا، دعائیں ہی نکلتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب وادی طائف میں تھے، آپ پہ پتھر برسائے گئے، آپ کے جوتا مبارک لہو لہان ہو گیا اس سے، لیکن بدعا نہیں کی، کیونکہ وہ رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے تھے۔ تھرو لو، تھرو لو اسٹون بیکمز سافٹ ایز بٹر۔ مکھن کی طرح موم ہو جاتے ہیں، نرم ہو جاتے ہیں۔ تھرو لو، تھرو لائف گریف بیکمز اے جوائے۔ پھر دکھ خوشی میں بدل جاتا ہے، تکلیف، آپ کو توکل ہو تو پھر مصیبتیں، پریشانیاں، دکھ، رنج و عالم وہ پھر خوشی میں بدل جاتا ہے۔ تو لو الائنس بیکمز ہارملیس۔ یہ محبت کا جو درس ہے یہ سارے مذاہب میں موجود ہے، اسلام میں سب سے زیادہ ہے۔ انسانیت سے محبت، جانوروں سے محبت، نیچر سے محبت، انسانیت سے سب سے زیادہ ہے۔ جانور جو ہے ان سے بھی محبت، شفقت کا درس دیا گیا ہے کہ اگر شفقت کسی کے لیے، دست شفقت جو ہے اگر آپ شیر کے لیے بھی رکھتے ہیں تو شیر بھی جو خونخوار درندہ ہے وہ ہارم لیس ہو جاتا ہے، وہ بے ضرر ہو جاتا ہے۔ تو محبت سے درندگی ختم ہو جاتی ہے، محبت سے سکنس، بیماری جو ہے وہ ہیلتھ میں بدل جاتی ہے، محبت سے غصہ، تھرو لو wrath seems to be a mercy۔ تو محبت سے غصہ رحم میں بدل جاتا ہے، جلال رحم میں بدل جاتا ہے۔ تھرو لو the dead rise to love life۔ تو محبت سے مردے بھی زندہ ہو جاتے ہیں، مردے بھی اٹھ کھڑے ہو جاتے ہیں، مرے ہوئے لوٹ آتے ہیں۔ یہ لو تھا، محبت تھی۔ اور اصحاب کہف کی قصہ قرآن کا ہے، قصص الانبیاء میں موجود ہے کہ وہاں پہ وہ لوگ کئی سو سال تک جو ہے وہ کئی سو سال تک وہ ایک غار میں سو گئے، پھر اٹھ گئے، ان کو منع کرتے تھے لوگ اللہ کی عبادت سے، تو وہ اصحاب کہف بھی اٹھ کھڑے ہو گئے۔ تو یہ محبت تھی کہ محبت سے انسان مرتا نہیں بلکہ مر کے جیتا ہے۔ اور اوپر والی جو وہ بات تھی، اقبال نے بھی شاید کی ہے کہ تھرو لو برننگ فائر بیکمز پلیزنگ لائٹ، کہ وہ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشا لب بام بھی، عقل دنگ رہ جاتی ہے، ایسے ایسے کارنامے عجوبے ہوتے ہیں۔ تو تھرو لو دا کنگ بیکمز اے سلیو، تو بادشاہ بھی غلام بن جاتے ہیں۔ بادشاہی چھوڑ دیتا ہے اگر اس کے عقل کے دروازے کھل جائیں، حقیقت دنیا کی کھل جائے، فقر اختیار کر لیتے ہیں، فقیری اختیار کر، درویشی اختیار کر لیتے ہیں، مال و دولت دنیا کے چھوڑ دیتے ہیں۔ سو
اگر ہم بات کریں اس پوئم کی، تھری ورسز میں ہے اور ریپیٹیشن ہے اس کے اندر، اور اس کے اندر پوری کی پوری یہ فری ورسز میں لکھی گئی ہے. سو اسٹوڈینٹس، اف یو ہیو اینی کوشچن یو کین آسک می. اس میں ایسونینس ہے، ایلیٹریشن ہے، ٹرو لو، اور اینٹونیمز سب سے زیادہ ہے. یعنی کہ کنٹراسٹ ورڈ جو ہوتے ہیں، اپوزٹ ورڈ جو ہوتے ہیں، ہر ایک کا دوسرا ورڈ موجود ہے. جیسے تھارنس ہیں، پھول ہے تو کانٹے ہیں، کانٹے ہیں تو پھول ہیں. ترچھ ہے، کڑوا ہے تو میٹھا ہے. اس کے بعد تخت، سولی ہے تو تخت ہے. بدقسمتی ہے تو خوش قسمتی ہے. آگ ہے تو روشنی ہے. پتھر ہے تو بٹر ہے، اسٹون اینڈ بٹر. گریف اینڈ جوائے ہے. سکنس اور ہیلتھ ہے. wrath اور مرسی ہے. That is all contradictories like the king and the slave. So, this is all for today's lecture. Love is an essence of all religion. اس کا تھیم یہ ہے کہ this is the power of love which which changes all adversity, ad, adversities into pleasure. Thank you so much. Allah Hafiz. If you have any question, you can ask me.